स्टूडेंट्स आदाब। आज हम आपके निसाब की किताब की अगले नज़्म बहादुर बनों का मुताला करेंगे, जिसको सूरज नारायण महर ने लिखा है। इससे पहले जो हमने नज़्म पढ़ी थी, बहादुर बनों से पहले जो हमने नज़्म पढ़ी थी तो कमज़ोर की मदद, तो उसमें आपने देखा था कि उस नज़्म के अंदर 4-4 मिसरों के बंद थे और दूसरा चौथा मिसरा हम काफिया था। इस नज़्म को अगर आप देखोगे तो इसका इंतज़ाम या प्रबंध या निज़ाम ऐसे किया गया है कि इसमें 5-5 मिसरों के बंद हैं और 4 मिसरे हम रदीफ हम काफिया हैं और 5वां मिसरा बार बार रिपीट होता है, जिससे एक रिदम बनी रहती है नज़्म के अंदर। तो ये नज़्म है जिसका उन्वान है बहादुर बनो, सूरज नारायण महर की लिखी हुई है। आसान अल्फाजों की का इस्तेमाल किया गया है और जैसा कि इसका उन्वान है, आपको बहादुर बनने की तरगीब ये नज़्म देती है। आइए इस नज़्म का मुताला करते हैं। इसका स्ट्रक्चर को भी आप ध्यान से देखेंगे तो जब आप जो लोग रीड की तैयारी के लिए मेरा ये लेसन देख रहे हैं तो उनको भी इससे फ़ायदा होगा और आपको भी। पहला बंद देखते हैं। बुरा काम कोई न हरगिज़ करो तुम, सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम। सदाकत यानी सच्चाई। बुरा काम कोई न हरगिज़ करो तुम, सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम। बुरी बात हरगिज़ न मुंह से कहो तुम, करो अहद तो इस पे कायम रहो तुम। 4 मिसरे हो गए। 5वां मिसरा, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो। ये जो 5वां मिसरा है ये नज़्म में बार बार आएगा। हर 4 मिसरों के बंद के बाद एक 5वां मिसरा आएगा। इस तरह से 5-5 मिसरों का बंद बनेगा। अब वापस से मैं इसको पढ़ूंगा और आप इसमें देखिए रदीफ और काफिये का क्या इंतजाम है। जो चारों मिसरे हैं वो हम रदीफ और हम काफिये, यानी चारों मिसरों में एक ही काफिया और एक ही रदीफ का इस्तेमाल हुआ और फिर 5वां मिसरा ही आ जाता है। वापस पढ़ता हूँ, देखें। बुरा काम कोई न हरगिज़ करो तुम, करो तुम, करो वाव आ रहा है, हर पे रवि है, करो, और तुम जो है इसमें रदीफ है जो बार बार आएगी। बुरा काम कोई न हरगिज़ करो तुम, सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम, करो चलो। बुरी बात हरगिज़ न मुंह से कहो तुम, कहो, करो अहद तो इस पे कायम रहो तुम। तो ये जो 4 लफ्ज आए, करो, चलो, कहो, रहो, ये काफी हो गया। तुम चारों में रदीफ हो गई। तो 5वां जो मिसरा आया वो अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम, ये बार बार रिपीट हो। अब अगला जब बंद आएगा तो उसमें आप देखेंगे उसमें भी यही इंतज़ाम होगा कि चारों मिसरे रदीफ और हम काफिया होंगे। 5वां मिसरा ये आएगा। और नज़्म की खूबसूरती ये होती है कि गज़ल की तरह उस पूरी नज़्म में सारे बंदों के अंदर एक ही रदीफ और काफिया का इस्तेमाल करने की पाबंदी नहीं होती। तो जब ये दूसरा बंद आ रहा है तो आप देखेंगे इसमें दूसरे बंद में अलग रदीफ और अलग काफिया होगा।
ہو گئی تو نہ اس کو چھپاؤ، کہاں چھپتے پھرتے ہو میدان میں آؤ، خطا ہو گئی تو نہ اس کو چھپاؤ، کہاں چھپتے پھرتے ہو میدان میں آؤ، چھپاؤ اب آؤ۔ یہ اس میں قافیہ چل رہا ہے۔ نہ جھوٹے بہانے کبھی تم بناؤ، جو استاد پوچھے وہ سچ سچ بتاؤ۔ تو 4 قافیے اس میں آئے، چھپاؤ، آؤ، بناؤ اور بتاؤ۔ شاعر کہہ رہا ہے، میننگ بھی سمجھتے چلیں کہ اگر کبھی تم سے کوئی خطا ہو گئی، کوئی غلطی ہو گئی، تو پھر اس کو چھپاؤ نہیں۔ اس خطا کو، اس غلطی کو اگر وہ سامنے آ جائے یا استاد پوچھنے لگے تو پھر اس کو قبول کر لو اور بتا دو کہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اس سے استاد بھی خوش ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے۔ اپنی غلطی کو مان لینا، اپنی کوتاہی کو مان لینا اور پھر معذرت کر لینا اور یہ طے کر لینا کہ زندگی میں آئندہ ایسی غلطی کبھی نہیں کروں گا۔ اس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے، استاد بھی خوش ہوتا ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں۔ یہ ایک اچھا طریقہ ہے مومن کے۔ تو چار بند آپ نے، چاروں مصرع آپ نے دیکھے، یہ بند دیکھا آپ نے، اور 5واں مصرع واپس وہی آ جائے گا، ارے پیارے لڑکوں بہادر بنو۔ یعنی کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو اس غلطی کو چھپاؤ مت، ایکسیپٹ کر لو اور بتاؤ کہ ہاں یہ غلطی ہو گئی۔ یہ بہادری کا کام ہے۔ اس لیے مصرع واپس کرے، ارے پیارے لڑکوں بہادر بنو، اپنی غلطیوں کو، اپنی کوتاہیوں کو چھپاؤ۔ اگلا بند دیکھیں، کہو کچھ کسی سے تو لفظوں کو تولو۔ کچھ بات کہنا چاہتے ہو تو لفظوں کو تول کر بولو، ایسا مت بولو۔ کبھی گالیوں پر نہ منہ اپنا کھول۔ عموماً جو ہوتا ہے کہ ہم یاری دوستی میں جب ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، ہم عمر لوگوں سے بات کرتے ہیں، تو کبھی کبھی ہمارے منہ پر برے القاب اور گالیاں وغیرہ آ جاتی ہیں، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول نے بھی منع فرمایا کہ برے القاب سے ایک دوسرے کو مت پکارو، مذاق میں بھی مت پکارو۔ تو جب بھی بولو تو لفظوں کو تولو اور گالیاں اپنے منہ سے مت نکالو۔ کہو کچھ کسی سے تو لفظوں کو تولو، کبھی گالیوں پر نہ منہ اپنا کھولو، کبھی بھول کر بھی نہ تم جھوٹ بولو۔ اور جھوٹ کبھی بھول کر مت بولو، کیونکہ جھوٹ جو ہے وہ گناہوں کی جڑ ہوتا ہے۔ جو میری سنو سیدھے رستے پہ بولو۔ 4 مصرع ہیں، چاروں میں آپ دیکھ لیں قافیہ ہے، تولو، کھولو، بولو اور ہولو۔ تو اچھی نصیحتیں، شاعر کہہ رہا ہے کہ جب بھی کبھی آپ کو کچھ بات کرنی ہو تو لفظوں کو تول کر بولیں، کبھی بھی منہ سے گالیاں نہ نکالیں، جھوٹ کبھی بھی نہ بولیں، اور اس طرح سے یہ کام اگر آپ کریں گے تو یہ سمجھ لیجئے کہ آپ سیدھے رستے پر ہو گئے۔ اور یہ کام اتنا آسان نہیں ہے، اس لیے شاعر 5ویں مصرع میں پھر کہہ رہا ہے، ارے پیارے لڑکوں بہادر بنو۔ یہ بہادری کے کام ہے، آسان کام نہیں، لیکن یہ کام تمہیں کرنے ہیں اگر تمہیں کامیابی حاصل کرنی ہے۔ 4تھا بند ہے، سبق یاد کرنا نہ سمجھو مصیبت، نہیں علم سے بڑھ کے دنیا میں نعمت۔ سبق کو یاد کرنا، پڑھائی کرنا مشکل مت سمجھو یا مصیبت مت سمجھو، یہ مصیبت نہیں ہے بلکہ یہ نعمت ہے۔ مصیبت کہاں، یہ تو ہے عین راحت، بلکہ یہ مصیبت نہیں، راحت ہے، آرام دینے والی ہے۔ بعد میں تمہیں معلوم ہوگا جب تم علم حاصل کر لو گے کہ اس سے کتنی راحت ملتی ہے، کتنی آسانی ملتی ہے۔ کرو خوب محنت، کرو خوب محنت۔ چاروں مصرع ہم قافیہ ہیں، مصیبت، نعمت، راحت، محنت۔ 5واں مصرع پھر کہہ رہا ہے، ارے پیارے لڑکوں بہادر بنو تم۔ اگلا آخری بند ہے، تمہیں مدرسے کا ہے سب کام کرنا۔ مدرسے یا اسکول کا جو بھی تمہیں کام استاد دے رہے ہیں اس میں سب کرنا۔ تمہیں مدرسے کا ہے سب کام کرنا، تمہیں امتحان کا ہے دریا اترنا۔ یہ تشبیہ اپما دی گئی جو ہے کہ امتحان کا جو دریا ہے وہ بھی تمہیں اتر کر پار کرنا ہے، اس دریا میں سے تمہیں اتر گزرنا ہے۔ یعنی امتحان کو دریا سے تشبیہ دی گئی، اپما دی گئی دریا سے۔ یہ ایسے جیسے ہم کہہ دیتے ہیں کوئی لڑکا کالا ہے تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو وہ تو اس کا رنگ توے کی طرح کالا ہے، یا میرے پیچھے بلیک بورڈ نظر آ رہا ہے آپ کو، ہم کہہ سکتے ہیں کہ یار وہ لڑکا تو بلیک بورڈ کی طرح کالا ہے۔ تو یہ بلیک بورڈ کی طرح یہ تشبیہ ہے۔ تو اسی طرح یہاں تشبیہ کا استعمال کیا ہے کہ امتحان کو دریا سے تشبیہ دی گئی کہ امتحان کا دریا بھی تمہیں پار کرنا ہے، تمہیں علم کی راہ سے ہے گزرنا، اور تمہیں علم کے راستے سے گزرنا ہے، علم کا راستہ، یہ بھی تشبیہ کا استعمال کیا گیا۔ نہ محنت سے ڈرنا، نہ محنت سے ڈرنا۔ تو تمہیں یہ جو کام کرنا ہے، یعنی تعلیم جو حاصل کرنی ہے، مدرسے کا کام کرنا ہے، امتحان بھی دینے ہیں، علم حاصل کرنا ہے، تو یہ سب آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی، اور محنت سے مت ڈرنا۔ محنت سے جو ڈر گیا وہ پھر کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو یہ سارے کام بھی بہادری کے کام، اتنے آسان نہیں، اس لیے شاید پھر اپنا 5واں
जो मिसरा कंटिन्यू चल रहा है, जो इस नज़म को जोड़े हुए, इसके तसलसल को जोड़े हुए, इसके रिदम को बनाए हुए, वो वापस आता है, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो। तो ये नज़म है, और जैसा मैंने आपको बताया कि 4-4 मिसरे हम काफिया, 5वां मिसरे का रिपीटेशन बार बार हो रहा है, जो इस नज़म को के तसलसल को बनाए रखता है। और हमें लगता है कि हम उसी नज़म पर हैं, क्योंकि हर बंद के काफी और रदीफ हर बंद में अलग अलग हो जाते हैं। अगर ये मिसरा नहीं आए बार बार, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम, तो हमें ऐसा लगने लगेगा कि हम अलग अलग नज़म पढ़ रहे हैं। तो हमें ऐसा ना लगे कि हम अलग अलग नज़म पढ़ रहे हैं, बल्कि ये एहसास है कि हम एक ही नज़म पढ़ रहे हैं, ये मिसरा बार बार रिपीट किया जाता है। मैं इस नज़म को कंटिन्यू पढ़ता हूँ एक बार वापस, तब आपको मेरी जो मैं बात कह रहा हूँ उस बात की सदाकत का एहसास होगा। देखिए, बुरा काम कोई न हरगिज करो तुम, सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम, बुरी बात हरगिज न मुंह से कहो तुम, करो अहद तो इस पे कायम रहो तुम, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम। कहो कुछ किसी से तो लफ्जों को तोलो, कभी गालियों पर न मुंह अपना खोलो, कभी भूल कर भी न तुम झूठ बोलो, जो मेरी सुनो सीधे रास्ते पे हो लो, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम। सबक याद करना न समझो मुसीबत, नहीं इल्म से बढ़ के दुनिया में नेमत, मुसीबत कहाँ ये तो है ऐन राहत, करो खूब मेहनत करो खूब मेहनत, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो। तुम्हें मदरसे का है सब काम करना, तुम्हें इम्तहां का है दरिया उतरना, तुम्हें इल्म की राह से है गुजरना, न मेहनत से डरना न मेहनत से डरना, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो। तो अब जब मैंने इसको कंटिन्यू पढ़ा तो आपको एहसास हुआ होगा कि जो एक लाइन है, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम, ये किस तरह से पूरी नज़म को जोड़ती है। तो ये इस तरह से भी नज़म लिखी जा सकती है। नज़म की जो है बहुत सारी मिसाल हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था। बहरहाल इस नज़म में भी ज़्यादा मुश्किल अल्फाज नहीं है, आप फिर भी जो लफ्ज़ आपको मुश्किल लगे उनको देखिए, उनके माने देखिए डिक्शनरी में, और इसको बार बार पढ़ें, 3-4 बार पढ़ें, और इसके पीछे जो सबक के पीछे सवाल दिए गए उनको अपने कापी में तहरीर करें। और किसी तरह की परेशानी होने पर या मुश्किल अगर आपको कुछ आ रही है, आप अपने उस्ताद से या मुझसे रब्ता कायम कर सकते हैं। वक़्त अस्सलाम।